पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबात पेश कर चुकी है और उसके मुतालबात मानने के लिए हुकूमत संजीदा है या नहीं है, ये आने वाले वक्त बताएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मानना है कि अगर हुकूमत अपनी संजीदगी का मुजाहरा करे तो यकीनन आने वाले वक्त में मुज़ाकरात आगे बढ़ सकते हैं, अदरवाइज मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे। बज़ाहिर तो ये लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन मुज़ाकरात को हतमी शक्ल देना चाहती है और मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ लेकर जाना चाहती है। और क्यों ना लेकर जाना चाहे, क्योंकि मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रख रही है, जिसमें रिहाई है उन तमाम सियासी कैदियों की जिनको कैद किया गया है, और इसके साथ साथ इमरान खान साहब की रिहाई। ये दो मुतालबात बड़े मेजर हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक और मुतालबा कर दिया गया है। उमर अय्यूब साहब की जानिब से बाकायदा तौर पर एक खत लिखा गया है, और खत लिखा गया है जनाबे स्पीकर साहब को, और वो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके इत्तेहादियों ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। हमारे रहनुमा इमरान खान और हजारों कारकुनान को बिला जवाज कैदोबंद की सोबतें झेलनी पड़ी हैं। पाकिस्तानी अवाम को वोट को पामाल किया गया है, और इसके साथ साथ उन्होंने दो मुतालबात रख दिए हैं। और पहला मुतालबा यह है कि दो कमीशन बनाए जाएं। दो कमीशन अगर हुकूमत बना देती है तो उसके बाद ये हमें पता चल जाएगा कि हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा है। अभी तक के जो मुज़ाकराती अमल है उसमें काफ़ी रखनाएं आई, काफ़ी रुकावटें आई, कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तो कभी हुकूमत की जानिब से। कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वो मुतालबात कर दिए गए जिनको मानना नामुमकिन है, और कभी इमरान खान साहब के अपनी वजह से कुछ मुज़ाकराती अमल में दुश्वारी आई है, क्योंकि वो ट्वीट कर देते थे और मौजूदा जो सेटअप है उसको मार्शल लॉ से कंपेयर करते थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विफाकी हुकूमत से मुतालबा करती है कि इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत दो इंक्वायरी कमीशन कायम किए जाएं। ये दोनों कमीशन चीफ जस्टिस पाकिस्तान या सुप्रीम कोर्ट के 3 मौजूदा जजेस पर मुश्तमिल हों, जिन्हें तहरीक इंसाफ और हुकूमत 7 दिन के अंदर बाहमी इत्तेफाक से नामजद करें। इन कमीशन की कार्रवाई अवाम और मीडिया के लिए खुली होनी चाहिए। पहला कमीशन जो तहकीक करे वो किन मामलात पर करे कि नंबर 1, इमरान खान की गिरफ्तारी, 9 मई 2023 के वाकयात की कानूनी हैसियत, गिरफ्तारी के तरीकाकार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में पुलिस और रेंजर्स के दाखिले की जिम्मेदारी, इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क भर में पेश आने वाले वाकयात की तहकीकात, और 9-4 मई के वाकयात से मुतालिक गिरफ्तार अफराद के हुकूक की खिलाफ वर्जियों जैसे तशद्दुद या गैर कानूनी हिरासत की तहकीक। क्या एक ही फर्द के खिलाफ मुतादिद एफआईआर दर्ज की गई और कानूनी अमल का गलत इस्तेमाल हुआ, ये उनका सवाल था। और इसके साथ साथ कहते हैं मीडिया सेंसरशिप और सहाफियों को हरासा करने के वाकयात का भी जायजा लिया जाए। इंटरनेट बंदिश की कानूनी जवाज और उसके असरात की तहकीक की, ये पहला कमीशन करे। और इसके बाद दूसरा कमीशन जो करे वो 24 जनवरी से 27 नवंबर 2024 के दौरान इस्लामाबाद में पेश आने वाले वाकयात, मुजाहिरीन पर गोली चलाने या दीगर हमलों का हुक्म किसने दिया, जख्मी और शोहदा की तादाद और गुमशुदा अफराद की तफसीलात, मुख्तलिफ अस्पतालों के रिकॉर्ड्स की जांच और उनमें रद्दोबदल के जो इम्कानात हैं उनका जायजा, मुख्तलिफ अस्पतालों के रिकॉर्ड्स की सीसीटीवी फुटेज का जायजा और इंटरनेट बंदिश के असरात की तहकीक। और इसके साथ साथ एफआईआर दर्ज करने और कानूनी कार्रवाई में पेश आने वाली जो मुश्किलात हैं उसका तज़किरा किया कि उसका भी जायजा लिया जाए। और मीडिया सेंसरशिप और सहाफ़ियों को हरासा करने के वाकयात हैं। अच्छा, ये दो कमीशन जो हैं वो इन पर बात करें, और इसके साथ साथ उन्होंने मुताद्दिद या चारों सूबाई हुकूमतों से मुतालबा किया और वफाकी हुकूमत से कि जो सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाकी हुकूमत और पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान की हुकूमतों से मुतालबा करती है कि वो कानून के मुताबिक तमाम सियासी कैदियों की जमानत या सजा मुअत्तली के अहकाम की हिमायत करें जो 9 मई 2023 24 से 27 नवंबर 2024 या दीगर सियासी वाकयात से मुतालिक हो। अब ये मज़कूरा कमीशन का क़याम मुज़ाकरात में संजीदगी का इजहार होगा। यानी अगर हुकूमत ये कमीशन कायम कर देती है तो इसके बाद ये लगेगा कि वाकई हुकूमत मुज़ाकरात चाहती है, और अगर हुकूमत ये कमीशन कायम नहीं करती तो इसके बाद मुज़ाकरात जो है वो नहीं होंगे। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, उमर अय्यूब साहब की जानिब से ये बाकायदा तौर पर एक खत लिखा जा चुका है। अब थोड़ा पीछे चले जाएं और 9 मई के वाकयात पर नजर डालें। क्या ऐसे लोगों से इस तरह से मुज़ाकरात, उनकी शर्तों पर मुज़ाकरात होने चाहिए? क्या जिन्होंने अ, हमारी सियासत को प्रगंदा किया और इसके साथ-साथ हमारी फ़ौजी अमलाक को नुकसान पहुँचाया, इसके अलावा हमारे इदारों को बुरा-भला कहा, क्या उनको ऐसे ही माफ़ी मिल जानी चाहिए? अब ज़ाहिर है हुकूमत ने भी अपने पैरा में ये तमाम तर चीज़ें सोचनी हैं, और हुकूमत ने भी इस पर गौर करना है कि चे जाए कि ये तमाम तर जो मामलात हैं, जो सियासी हैं, जिनको पेचीदगियों का सामना है और जो मुज़ाकरात में लेकर आ रहे हैं, क्या ये तमाम तर मुतालबात मानने वाले हैं? या तमाम तर मुतालबात माने जाएँगे या तस्लीम किए जाएँगे? लेकिन अगर हुकूमत कहते हैं देर करती है तो उसके बाद ज़ाहिर है कि ये मामलात मज़ीद जो है वो बिगड़ जाएँगे, ये मज़ीद आगे नहीं चलेंगे। अच्छा, दूसरी जानिब आप देखिए कि इमरान खान साहब जो पहले बाज़ाब्ता तौर पर ये कहते नज़र आए थे कि वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे,
وہ نہیں جائیں گے، وہ ڈیل نہیں کریں گے۔ یہ ایسی ویسی کوئی ڈیل نہیں ہے، یہ صرف ملکی معاملات یا ملکی مفاد کے لیے تمام تر سیاسی جماعتیں اکٹھی بیٹھی ہیں۔ ظاہر ہے کہ جب اپوزیشن یا حکومت دونوں اکٹھی بینچوں پر بیٹھے گی تو اس کے بعد معاملات سنجیدگی سے آگے بڑھیں گے اور ملک ترقی کرے گا۔ لیکن اگر اسی طرح سے رخنائیں ڈالی جائیں گی، اسی طرح سے حملے کیے جائیں گے، اسی طرح سے املاک کو نقصان پہنچایا جائے گا، تو پھر یہ مذاکرات کسی بھی طور سود مند ثابت نہیں ہو سکتے۔ یعنی کسی کو آپ کھلی چھوٹ نہیں دے سکتے کہ وہ ریاست کے خلاف کھڑا ہو جائے یا ریاستی عناصر یا ریاستی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کرنے لگ جائے یا اپنی زبان جو ہے وہ ریاستی اداروں کے خلاف استعمال کرنے لگ جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی ان چند چیزوں پر غور کرنا ہوگا کہ اگر سیاست کے میدان میں وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو وہ مولانا فضل الرحمان جیسا کردار ادا کر سکتے ہیں کہ جو اپوزیشن میں رہتے ہوئے بھی اداروں کے خلاف بات نہیں کرتے، اور پھر یہ ہوتا ہے کہ تمام تر معاملات ان کے ڈیرے یا ان کی کوٹھی یا ان کی جگہ سے چلائے جاتے ہیں اور بہت سے لوگ ان سے ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ آصف علی زرداری ہو، بلاول بھٹو ہو، نواز شریف ہو، شہباز شریف ہو، مریم نواز ہو یا دیگر سیاسی قائدین ہو، وہ مولانا فضل الرحمان سے لاکھ اختلافات کے باوجود بھی ان سے مذاکرات کے لیے ہر دم تیار رہتے ہیں۔ یا بہت سے ایسے معاملات ہیں جیسے صدر آصف علی زرداری کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی جس حد تک بھی چلی جائے، جس طریقے سے بھی ان کے اختلافات حکومت سے بڑھ جائیں، لیکن مذاکرات کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف چونکہ ابھی نئی نویلی دلہن کی طرح آئی تھی اور اس کے بعد اس نے نخرے دکھانے شروع کر دیے تھے اور پھر ان اداروں کے خلاف بہت سی بکواس شروع کر دی تھی کہ جو پاکستان کی سالمیت کا تحفظ کرتے ہیں اور جن سے پاکستان کی بقا ہے، اگر انہی اداروں کے خلاف دوبارہ ہرزہ سرائی شروع ہوتی ہے تو یہ کسی طور بھی قابل برداشت یا قابل قبول نہیں۔ سیاست میں آپ کو لاکھ اختلاف ہوتے ہیں، آپ سیاست دانوں کے ساتھ اختلاف رکھ سکتے ہیں، آپ سیاسی جماعتوں کے ساتھ اختلاف رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ کسی بھی ایسے ادارے کے خلاف زبان استعمال نہیں کر سکتے کہ جو آپ کے وقار، آپ کے ملکی استحکام کا ضامن ہوتا ہے، آپ کی سرحدوں کا محافظ ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف ایسا کر چکی ہے۔ امید ہے پاکستان تحریک انصاف اس سے بہت کچھ سیکھے گی اور آنے والا وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سیاسی مفادات اور مفاہمت کا راستہ اختیار کرے گی کہ سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے مفاہمت کا راستہ اختیار کیا جائے، نہ کہ سڑکوں پر اور مختلف چوک چوراہوں پر احتجاج، اور وہ بھی ایک دوسرے کے خلاف زبان درازی سے آگے لے کر چلا جائے۔ ہمیشہ سیاست دان ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے اختلافات ہوتے ہیں اور ان سیاسی جماعتوں کے اختلافات ہی جمہوریت کا حسن ہے۔ اگر تمام سیاسی جماعتیں یہ چاہتی ہیں کہ یہ جمہوریت چلتی رہے، اسی طرح یہ پٹری پر ملک چلتا رہے، ملک کی معیشت مضبوط ہوتی رہے، تو تمام تر سیاسی جماعتوں کو اپنے اختلافات بھلا کر مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا ہوگا، بالخصوص پاکستان تحریک انصاف کو، تاکہ وہ کسی بھی دوڑ میں سیاست سے باہر نہ ہو، وہ کسی بھی ادارے کے خلاف کوئی زبان استعمال نہ کرے۔ اس سارے معاملات میں حکومت کو چاہیے ایک گارنٹی پاکستان تحریک انصاف سے ملے کہ وہ کسی بھی ادارے کے خلاف ہرزہ سرائی نہیں کریں گے، وہ کسی بھی سیاسی شخصیت کے خلاف نازیبا زبان استعمال نہیں کریں گے، آپ اداروں کے تقدس کو پامال نہیں کریں گے، آپ فوج کو ملائن نہیں کریں گے، اور نہ ہی پھر آپ اپنے لوگوں کو کسی طرح سے بھی کسی جگہ پر بھی یہ اجازت دیں گے کہ وہ فوج کے خلاف یا پاکستان کے تمام تر اداروں کے خلاف کوئی بھی زبان استعمال کریں۔ آپ سیاست میں لاکھ اختلاف رکھ سکتے ہیں، تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہتری ہی بہتری ہے۔ طارق بزمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔